बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलते कालम के साथ मैं अमर रज़ान। और बड़ी ख़बर ये है कि शैतान 2 लॉन्च हो गई है। फ़िल्म नहीं है, मज़ाइल है शैतान 2, और ये लॉन्च किया है रशिया ने। व्लादिमीर पुतिन ने जो है इसका ऐलान किया और उसके बाद अमेरिका समेत पूरे यूरोप में थरथल्ली मची हुई है। खौफ की एक लहर है जो जिस्म में, अगर आप भी सुनेंगे इस मज़ाइल के मुतल्लिक तो आपके जिस्म में भी ये खौफ की लहर, या जिसको कहा जाता है कि रोंगटे खड़े हो जाएंगे, वैसा मज़ाइल लॉन्च कर दिया है। ये दुनिया का ताकतवर तरीन एटमी मिज़ाइल है। इसकी मिसाल दुनिया में कहीं नहीं मिलती है, न चीन में न रशिया में। ये मिज़ाइल अपनी नवीयत का दुनिया का सबसे ख़तरनाक एटमी मिज़ाइल है जिसको लॉन्च किया गया है। ईरान में इस पर जश्न है क्योंकि एक तरफ अमरीकी सदर जो हैं वो बीजिंग पहुँचे हैं और दूसरी तरफ उनको जो सलामी पुतिन ने दी है वो इस एटमी मिज़ाइल की दी है। ये एटमी मिज़ाइल की अहमियत का अंदाज़ा सिर्फ आप इस बात से लगाइए कि ये 3 मरतबा इससे पहले इसका जो टेस्ट है वो फेल हो चुका है। ये दुनिया का इतना ताकतवर तरीन मिज़ाइल है, खला में जाता है, बैलिस्टिक मिज़ाइल है, और ये मार्क 20 से ऊपर की स्पीड इसकी तेज़ रफ्तारी है। खला में जाकर जब ये वापस ज़मीन की तरफ आता है तो कई गुना इसकी रफ्तार बढ़ जाती है, और ये रफ्तार जो है फिर जाकर किसी भी चीज़ को तहस नहस कर सकती है, बल्कि एक मिज़ाइल पूरे मुल्क को तबाह कर सकता है। और उसकी वजह मैं आपको आगे आने वाले व्लॉग के बाकी हिस्से में बयान भी करता हूँ कि ये मिज़ाइल है क्या। लेकिन पहले सुन लें कि 2018 में रूस ने इस मिज़ाइल को लॉन्च करने की जो है कोशिश की और इसका तजर्बा नाकाम हुआ था। उसके बाद मज़ीद 4 साल लगे। 2022 में दोबारा से रशिया ने ये कोशिश की कि इस मिज़ाइल को लॉन्च किया जाए। तजर्बा एक मरतबा फिर नाकाम हुआ। शैतान 2 जो है इसका नाम वैसे इन्होंने सन 2 रखा था, लेकिन यूरोप में इसको शैतान 2 के नाम से जाना जा रहा है क्योंकि ये कहा जा रहा है कि ये दुनिया का सबसे ताकतवर तरीन, यानी इतना ताकतवर है कि खला में जाकर जब ये वापस आता है तो इसको रोकने वाला कोई नहीं। और मैं बता चुका कि पूरा एक यूरोपियन मुल्क जो है सिर्फ एक मिज़ाइल से तबाह किया जा सकता है। 2024 सितंबर 2024 में जब इसको दोबारा से लॉन्च करने की कोशिश की तो तजर्बा नाकाम रहा, जिसके बाद व्लादिमीर पुतिन जो है काफ़ी नाराज़ हुए थे और उन्होंने कहा कि अगर साइंटिस्ट नहीं बना सकते तो इस प्रोजेक्ट को बंद कर दिया जाए। लेकिन एक तवील बहस के बाद कहा गया कि 2026 में, यानी सिर्फ 2 साल दिए जाएँ, इसको लॉन्च कर दिया जाएगा। और देखें मौका कैसा है, एक तरफ आपने हमस बंद है, खलीज की जंग है, ईरान है, अमेरिका है, इसराइल है, मुत्तहिदा अरब अमारात आपस में बरसर पैकार हैं, और दूसरी तरफ अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जो हैं शी जिन से मिलकर मिलने चीन जा रहे थे। तो रशिया ने इस मिज़ाइल का तजर्बा किया जो कामयाब रहा। बड़ी ख़बर थी, खुशी की खबर थी पूरे रशिया के लिए, लेकिन ईरान इस पर ज़्यादा खुश हुआ क्योंकि जहाँ जहाँ अमेरिका को तबाह करने की बात की जाएगी वहाँ वहाँ ईरान की खुशी जो है वो देखने लायक होगी। इस खुशी को देखते हुए पुतिन ने जो ऐलान किया उसने कहा कि 35,000 किलोमीटर का यह फासला तय कर सकता है, और बयक वक्त ये ICBM इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिज़ाइल एक MIRV है, यानी ये मल्टी लॉन्चर है, 16 एटम बम ले जा सकता है जो मुख्तलिफ अहदाफ को निशाना बना सकते हैं। कोई आयरन डूम, कोई गोल्डन डूम वो जो है इसको नहीं बचा सकेगा। ये कोई भी दुनिया का इंटरसेप्टर सिस्टम जो है इस मिज़ाइल को नहीं रोक पाएगा, जिसकी वजह से ये मिज़ाइल दुनिया का ख़तरनाक तरीन मिज़ाइल है। ये तीसरा एटमी ऐसा सासा या ऐसा सीक्रेट या ऐसा वेपन जो है रशिया ने इस्तेमाल किया है जिसका दुनिया के पास कोई जवाब नहीं है। इससे पहले उसने एक एटमी आबदोज़ जो कि अनमैन्ड थी उसका तजर्बा किया था, और उसके बाद उसने एक ICBM का तजर्बा किया था जो कि क्रूज़ था, और अब उसने एक बैलिस्टिक मिज़ाइल का तजर्बा कर लिया है। यूँ इन तीनों से समंदर के अंदर, समंदर से बाहर और हला से उसने अपने ताकतवर तरीन एटमी हथियारों का तजर्बा कर लिया है, और एक ऐसे वक्त में किया है जब वो यूक्रेन के साथ जंग में मुलव्वस है। व्लादिमीर पुतिन ने बरमला इसका इजहार किया, उन्होंने ख़ुद अपनी वीडियो रिकॉर्ड कराई और 35,000 का फिगर भी साथ बताया, जिससे ज़ाहिर होता है कि ये अमेरिका का एक एक कोना साइबेरिया से लेकर अमेरिका के बिल्कुल वेस्ट कोस्ट तक और उससे आगे नॉर्थ कोस्ट तक और साउथ कोस्ट तक कोई एक इलाका भी
امریکہ کا ایسا نہیں ہے جو اس سے بچ پائے گا۔ تو روسیا ایک دفعہ پھر ایک بڑا میزائل تجربہ کر کے یا ایک بڑے ایٹمی میزائل کا تجربہ کر کے دنیا میں اپنی طاقت کا لوہا منوا رہا ہے، اور ایک ایسے وقت میں کہ جب دو سپر پاورز امریکہ اور چین، شی جن اور ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ ہاتھ ملا رہے ہیں۔ دوسری طرف پیوٹن نے یہ بڑا میزائل جس کو یورپ میں شیطان 2 کے نام سے جانا جا رہا ہے اس کو لانچ کر دیا ہے۔ اس کی لانچنگ کے بعد یہ بات اب ڈھکی چھپی نہیں ہے کہ جو نمبر 1 کی ریس ہے اس میں چین اور روس آمنے سامنے ہے۔ امریکہ خیر نمبر 3 پہ چلا گیا، یورپ نمبر 4 پہ ہے۔ یورپ سے مراد میری جرمنی، فرانس اور برطانیہ کا مشترکہ اتحاد جو ہے وہ ہے، لیکن روس نے ایک ایسا ایٹمی میزائل جو کہ اتنی رفتار سے جائے گا جس کو شیطان 2 کہا گیا ہے، میں نے بھی اس کو کہا کہ شیطان 2 لانچ کر دیا ہے۔ یہ میزائل لانچ کرنے کے بعد اس نے اپنی طاقت کا بڑا مظاہرہ جو ہے وہ کر دیا ہے۔ ہر آنے والے دن کے ساتھ امریکہ کے لیے ایک خبر دھچکے کی ہوتی ہے، یہ بھی امریکہ کے لیے ایک بڑا دھچکا ہے جب وہ رشیا کے ایک الائی ایران کے ساتھ جنگ میں ہے۔ اس وقت سیز فائر ہے، لیکن اس کے باوجود جنگ ہے۔ کل ہم نے خبر دی تھی کہ رشیا نے اپنے ڈرونز جو ہیں وہ 5000 کی ان کی تعداد تھی وہ ایران پہنچائے تھے۔ آج ہم خبر دے رہے ہیں کہ ایک ایسے وقت میں جب دو طاقتیں آپس میں ہاتھ ملا رہی تھیں تو پیوٹن جو ہیں ایک نئے ایٹمی میزائل کا تجربہ کر رہے تھے۔ اس ایٹمی میزائل کے تجربے کے بعد وہ چین کے برابری پر آ گئے ہیں۔ چین کے پاس ایسے بہت سارے میزائلز ہیں جو ICBM ہیں اور ملٹیپل وار ہیڈز لے جانے کی صلاحیت رکھتے ہیں، لیکن 35,000 کا جو کلومیٹر کا فاصلہ ہے وہ طے کرنے والا میزائل اس وقت دنیا کے کسی اور ملک کے پاس نہیں ہے۔ یہ واحد ملک ہے رشیا جس کے پاس اس رینج کا اور اس رفتار کا میزائل جو ہے موجود ہے۔ ایک نیا ورلڈ ریکارڈ ہے اگر کہا جائے۔ شیطان 2 کو لانچ کر کے رشیا نے ثابت کر دیا ہے کہ وہ بلا شبہ دنیا کی نمبر 1 ایٹمی قوت بن گیا ہے، لیکن امریکہ جو ہے وہ ایران کے ساتھ پنگا لے کر یعنی ایران کے ساتھ جنگ کر کے پہلے سے تیسرے نمبر پر چلا گیا ہے۔ اب گولڈن ڈوم کے لیے پینٹاگون نے جو پیسہ رکھا تھا میرا خیال ہے وہ بھی ڈوب جائے گا یا ضائع ہو جائے گا، کیونکہ رشیا اس سے بہتر چیز سامنے لے آیا ہے۔ جیسا انٹرسیپٹرز ان کے پاس موجود ہیں وہ انٹرسیپٹرز اس شیطان کو روکنے میں کامیاب نہیں ہوں گے۔ یہ خلا میں جاتا ہے جی، خلا سے جا کر واپس جب زمین کی طرف آتا ہے تو اسے روکنے والا کوئی دوسرا میزائل نہیں ہے، بلکہ بہت قریب تک نہیں ہے۔ اور 16 وار ہیڈ آپ ذرا اندازہ کیجئے، 10 سے 16 یعنی 10 وار ہیڈ بھی لے جا سکتا ہے اور 16 وار ہیڈ بھی، جن کو ملٹیپل لانچنگ کی جا سکتی ہے، بیک وقت مختلف کونوں میں پھینکا جا سکتا ہے۔ کیا تباہی ہوگی، کیا مناظر ہوں گے، اللہ پاک اس سے ہم سب کو محفوظ رکھے، بلکہ ایٹمی جنگ سے ہم سب کو محفوظ رکھے۔ لیکن ہر آنے والے دن کے ساتھ ایک ایسا ہتھیار سامنے آتا ہے جو دنیا کی تباہی کا باعث بنے گا۔ میں اکثر کہا کرتا ہوں ملحمۃ الکبریٰ جو ہے اس میں انسانی اتنی زیادہ ہلاک ہوگی کہ 100 میں سے 99 لوگ جو ہیں وہ ہلاک ہو جائیں گے، پرندے کو زمین پر اترنے کی جگہ نہیں ملے گی۔ شاید یہ ایٹمی جنگ ہی ہوگی جو ساری ٹیکنالوجی کو تہس نہس، درم بھرم یا تباہ و برباد کر دے گی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔